अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम अपने नावल अनोखी मोहब्बत की किस्त नंबर 5 स्टार्ट करेंगे। क्या बात है दोस्तों, इतना सन्नाटा क्यों है? वो भी जब ज़हर साहब मौजूद हों। थामी ने हमाद के कमरे में दाखिल होकर कहा। ज़ैद ने कॉलर ठीक करते हुए कहा, हमारी तो बात ही अलग है। वैसे शुक्र है तुम आ गए, वरना ये तो दुखी आत्मा बना हुआ है कब से। ज़ैद ने हमाद की तरफ इशारा करके कहा। ज़ैद चुप कर जाओ तुम, सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। एक सेकंड, हुआ क्या है? आखिर मुझे भी तो पता चले, थामी ने कहा। मैं बताता हूँ। यार असल में आज हम मॉल गए थे ना। ज़ैद ने मॉल वाला सारा किस्सा थामी को सुना दिया। सब कुछ सुनने के बाद थामी ने पहले गौर से हमाद को देखा और फिर ज़ैद को। यार तुम लोग मुझे उल्लू तो नहीं बना रहे ना? थामी, मैं तुम्हें उल्लू क्यों बनाऊंगा? हमाद ने सीरियस मूड में कहा। यार तुम्हें तो कभी कोई लड़की पसंद ही नहीं आती थी, तो फिर आज? बस यार इस लड़की में कुछ बात है। मैं आंखें बंद करता हूँ तो उसका चेहरा सामने आ जाता है। तो आप आंखें बंद ही ना करें ना। हा हा हा, जैद ने हंसते हुए कहा। हमाद ने जैद को तकिया खींच कर मारा। अरे अरे, लड़का तो तशद्दुद पर उतर आया है, जैद ने हंसते हुए कहा। लेकिन उसकी हंसी को अब ब्रेक लग गया, क्योंकि हमाद अब वाकई परेशान था। जैद तुम चुप रहो अब। मैं अब चुप, बस ये देखो मुंह पर उंगली भी रख ली, देखो। तामी ने हमाद से पूछा। हमाद वो दिखने में कैसी थी? बहुत हसीन है। झील सी आंखें, गुलाबी रंगत, लंबे बाल, और जब वो हंसती है तो उसके वो डिम्पल। उसका नाम क्या है? पता नहीं। रहती कहाँ है? पता नहीं। इसी शहर की है? ये भी नहीं पता। अच्छा वो सिंगल है? ये तो बिल्कुल नहीं पता। हमाद ने रोती सूरत बनाकर कहा। वैसे बड़ी अनोखी मोहब्बत कर बैठे हो हमाद तुम। ये नहीं पता, वो नहीं पता, तो ऐसे तो हमें वो कभी नहीं मिलेगी। थामी ने अफसोस से कहा। ऐसे मत बोलो थामी, एक रास्ता है। क्या? जैद ने खड़ा जैद खड़ा हुआ और ज़ोर से कहने लगा। या अल्लाह पाक मेरी इस मासूम दोस्त को उसकी अनोखी मोहब्बत से मिला दे, आमीन। यार जैद दफ़ा हो जाओ तुम। अरे लड़के, एक तो मैं तुम्हारे लिए दुआ कर रहा हूँ, ऊपर से तुम मुझे ही बोल रहे हो। नहीं चाहिए तुम्हारी दुआ, चुप कर जाओ, यही काफ़ी है। हमाद, तुम कौन से माल गए थे? लकी वन गए थे यार। एक तरीका है। वो क्या था मी? लकी वन के आईटी डिपार्टमेंट में मेरा एक फ्रेंड जॉब करता है। मैं उससे कहता हूँ कि वो सीसीटीवी फुटेज की कॉपी हमें दे दे, कैसा? अरे वाह, ये तो अच्छा हो जाएगा। एटलीस्ट हमें ये पता चल जाएगा कि वो लोग किस कार में आए थे। हाँ तो बस मैं बात कर लूँगा, तो तुम कल चले जाओ। हमाद ने खुशी से थामी को गले लगा लिया। मैं भी यही हूँ शायद, जैद ने नरोठे पन से कहा। हाँ हाँ हाँ, आ जाओ तुम भी आ जाओ। अगले दिन हमाद फ़ौरन मॉल गया और थामी के दोस्त अली से मिला। अली उसे डायरेक्ट कमरा रूम में लेकर आ गया, क्योंकि उसे सीसीटीवी फुटेज की कॉपी नहीं मिल सकती थी, अलाउ नहीं था। 1 घंटे की फुटेज देखने के बाद आखिरकार हमाद को हाइफा दिख ही गई, लेकिन चेहरा साफ नज़र नहीं आ रहा था। पर फिर भी उसे ये पता चल गया था कि वो किस गाड़ी में आई थी। उसने कार का नंबर नोट किया और अली का शुक्रिया अदा करके फ़ौरन ऑफिस पहुंचा, जहां थामी और जैद पहले से ही उसके कैबिन में मौजूद थे। क्या हुआ, कुछ पता चला? थामी ने फ़ौरन पूछा। हाँ, गाड़ी का नंबर मिल गया है। हमाद की खुशी देखने वाली थी। हाँ तो फिर डिटेल्स निकलवाओ। बस आधे घंटे में डिटेल्स पता चल जाएंगी। लेकिन किसे पता किस्मत में क्या लिखा है। अभी और कितनी मंजिलें तय करनी हैं हमाद को अपनी अनोखी मोहब्बत के लिए। आखिरकार डिटेल्स मिल ही गईं। हमाद फ़ौरन थामी और जैद के साथ इस एड्रेस पर पहुंचा जिसके नाम पर गाड़ी थी, और जो एड्रेस लिखा था, हमाद तो आसमानों में उड़ने लगा था कि उसकी गुलाबी डिम्पल कोइन उसे इतनी आसानी से मिल जाएगी। घर की डोरबेल बजाई तो अंदर से एक डेढ़ उम्र का आदमी निकला। जी बोलिए। हमाद ने फ़ौरन उस आदमी को गाड़ी का नंबर दिखाया कि ये गाड़ी आपकी है। जी जनाब, मेरी ही है, लेकिन घर पर नहीं होती, प्राइवेट टैक्सी के तौर पर मेरा दोस्त चलाता है। खैरियत, आप क्यों पूछ रहे हैं? हमाद ने जैसे ही सुना कि टैक्सी, तो वो अब कैसे ढूंढेगा हाइफा को? उसको अपने आगे पीछे धमाका
دھماکہ سا ہوتا ہوا محسوس ہوا کیونکہ یہ اس کی آخری امید تھی۔ تھامی نے حماد کی یہ حالت دیکھ کر اسے فوراً گاڑی میں بیٹھنے کو کہا اور سامنے کھڑے شخص سے معافی مانگی کہ کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی اور وہاں سے نکل گئے۔ پورا راستہ خاموش سا گزرا۔ زید نے بھی اسے ہنسانے کی کوئی کوشش نہیں کی کیونکہ حماد واقعی بہت اپسیٹ تھا۔ گھر آ کر حماد فوراً اپنے روم میں چلا گیا۔ صفیہ بیگم تینوں بچوں کو دیکھ کر خوش ہو گئیں۔ آ گئے تم لوگ، چلو اچھا کیا، تم لوگ اوپر جاؤ، میں تم لوگوں کے لیے کچھ کھانے کو بھجواتی ہوں۔ جی ٹھیک ہے بڑی ماما، تھامی نے محبت سے کہا۔ وہ تینوں اوپر حماد کے کمرے میں آ گئے، لیکن دور کھڑی افرا نے حماد کا اترا ہوا چہرہ دیکھ لیا تھا۔ وہ فوراً اپنے بھائی کے پاس آ گئی، دروازہ کھول کر فوراً حماد کے پاس آئیں۔ کیا ہوا حماد، کچھ پریشان لگ رہے ہو؟ ارے نہیں آپی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ نہیں کچھ تو ہوا ہے، تم بتا نہیں رہے، بتاؤ کیا ہوا ہے؟ نہیں آپی، ایسا کچھ نہیں ہوا، تھامی نے آگے بڑھ کر کہا۔ زید تم بتاؤ مجھے کیا ہوا ہے؟ زید نے پہلے حماد کا اترا ہوا چہرہ دیکھا اور افرا کو سب بتانا شروع کیا۔ سب کچھ سننے کے بعد افرا نے حماد سے کہا، بندوں سے مدد مانگ رہے ہو، اللہ سے مدد مانگی؟ حماد نے سر اٹھا کر افرا کو دیکھا۔ میں مان ہی نہیں سکتی حماد کہ ہم اپنے اللہ سے کچھ مانگیں اور وہ ہمیں نہ دے، اور سجدوں میں جو دعا مانگی جائے نا وہ کبھی رد نہیں ہوتی۔ آپی وہ مجھے مل جائے گی نا؟ تم اللہ سے مانگو میرے بھائی، وہ دے گا تمہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اذان کی آواز پر حماد کی آنکھ کھل گئی۔ اس کی نظر گھڑی پر پڑی جو 5 بجنے کا وقت دکھا رہی تھی۔ حماد کے ذہن میں فوراً اپنی بہن کے الفاظ گونجے، میں مان ہی نہیں سکتی حماد کہ تم اللہ سے کچھ مانگو اور وہ تمہیں نہ دے۔ حماد فوراً اٹھا، وضو کر کے نماز پڑھی۔ نماز پڑھ کر اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، یا اللہ مجھے نہیں پتا کہ میں یہ ٹھیک کر رہا ہوں یا نہیں، ایسی لڑکی کو دعا میں مانگ رہا ہوں جو مجھے جانتی تک نہیں ہے، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ میرے لیے بنی بھی ہے یا نہیں، لیکن اتنا جانتا ہوں کہ دعا سے نصیب بدل جاتے ہیں۔ اے میرے رب، مجھے اس کا نصیب بنا دے، اسے میرے نصیب میں لکھ دے، اسے میرے نصیب میں لکھ دے، آمین۔ تم پچھلے 5 دن سے آفس کیوں نہیں آ رہے حماد؟ کچھ پوچھ سکتا ہوں میں؟ کھانے کی ٹیبل پر وہاب صاحب برہم ہوتے ہوئے پوچھنے لگے۔ پاپا کچھ کام میں بزی ہوں، تبھی آفس نہیں آ رہا۔ ایسا کون سا کام ہے جس کا مجھے نہیں پتا؟ افرا جانتی تھی کہ حماد پچھلے 5 دن سے حائفہ کو ڈھونڈ رہا تھا۔ پاپا کل سے جوائن کر لوں گا میں آفس۔ افرا کھانا کھا کر اوپر حماد کے کمرے میں آئی، جہاں حماد بالکنی میں سگریٹ پی رہا تھا۔ افرا کو دیکھ کر اس نے فوراً سگریٹ پھینک دی۔ سگریٹ کب شروع کر دی تم نے؟ آپی وہ بس۔ حماد شرمندہ ہوا کیونکہ اس نے سگریٹ کو کبھی ہاتھ نہیں لگایا تھا۔ حماد ادھر آ کر بیٹھو، بات کرنی ہے مجھے تم سے۔ جی بولیں آپی۔ وہ لڑکی ملی؟ نہیں آپی، وہ کہیں نہیں ملی۔ تم کب تک اس لڑکی کے لیے یوں در بدر بھٹکو گے میرے بھائی؟ اتنا بڑا شہر ہے کراچی، کیسے ملے گی تمہیں؟ اور تم یہ تک نہیں جانتے کہ وہ یہاں رہتی بھی ہے یا نہیں؟ میری مانو تو اسے برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ آپی میں کیا کروں، میں اسے چاہ کر بھی نہیں بھلا پا رہا، مجھے نہیں پتا ایسا کیوں ہو رہا ہے، لیکن میں اسے نہیں بھلا پاؤں گا۔ حماد اللہ پر چھوڑ دو سب، وہ تمہارے نصیب میں ہوئی تو ضرور مل جائے گی، اللہ پاک کوئی نہ کوئی وسیلہ بنا دیں گے جس سے وہ تم تک پہنچ جائیں گے، سمجھے کچھ؟ جی آپی۔ اب کل سے تھامی کی شادی شروع ہے، اسے برا لگے گا اگر تم اس کی شادی میں اس طرح مجنوں بن کے بیٹھے رہو گے، اسی لیے اب سو جاؤ، کل جلدی اٹھنا اور تھامی کے پاس چلے جانا۔ حماد نے مسکرا کر کہا، ٹھیک ہے، نہیں بنوں گا میں مجنوں، اب آپ بھی جائیں، سو جائیں، میں بھی سو جاتا ہوں۔ تو آج کی ایپیسوڈ ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں، نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ انشاءاللہ کل ملیں گے۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو پلیز ان کو لائک کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے فیملی اور فرینڈس کے ساتھ شیئر کر دیں۔ بہت شکریہ۔